खुश आमदीद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं न्यूज वन से बराह रास्त और हम पेश कर रहे हैं आपको रमजान मुबारक की खुसूसी नशरियात इफ्तार के बाबरकत लम्हात में और नाम है जिसका बरकते रमजान। चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें हम आपसे बात करते हैं, आप हमसे बात करते हैं। एक खास मौजू होता है और चाहते हैं कि आप टेलीफोन लाइंस को यूज करें, हमें कॉल करें, अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं ताकि पता चले कि असल सूरत हाल क्या है। और सेगमेंट का नाम है आओ बात करें। आओ बात करें में आज हमारा मौजू है बाजारों की रौनक, यानी मार्केट्स की जो इस वक्त सूरत हाल है वो क्या है, पिछले साल क्या थी, क्या मसाइल इस साल आ रहे हैं और क्या हो सकता है मुमकिना तौर पर, क्या कंडीशंस हैं उन लोगों की जिनकी मार्केट्स बंद हैं, कारोबार बंद हैं, और क्या होगा हमारी ईद की तैयारियों का। तो इस पर जरा सी गुफ्तगू करेंगे। आप चाहें तो हमें कॉल कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर हैं। बात कीजिए, अपने ख्यालात का इजहार कीजिए, अपने व्यूज शेयर कीजिए, अपने तजर्बात एक्सपेरिमेंट्स शेयर कीजिए, अपनी सोच शेयर कीजिए, बताइए कि इसमें क्या हो सकता है। मेरा अपना ये ख्याल है कि जाती ख्याल है मेरा कि जो कंफ्यूजन हमारे यहाँ क्रिएट हो गई 1.5-2 महीने पहले, लॉकडाउन करना है कि नहीं करना, करना है तो कितना करना है और नहीं करना तो फिर किस हद तक नहीं करना, हम ऐसी कोई क्लियर पॉलिसी नहीं अपना सके। सबसे पहले हमारे कराची और सिंध की स्कूलें बंद हुई, फिर कराची और सिंध की मार्केट्स बंद होना शुरू हुई, फिर कराची और सिंध में लॉकडाउन की एक आवाज आना शुरू हुई, फिर कराची और सिंध में जो है वो हॉस्पिटल्स में कुछ तैयारियां शुरू हुई। फिर सबको पता चला कि ये तो इस तरह की चीजें हैं। फिर बाहर से जो रिपोर्ट आना शुरू हुई कि अब ये चाइना से निकलकर वायरस दूसरे मुल्कों में चला गया है, तो फिर ये खबर आहिस्ता आहिस्ता पूरे पाकिस्तान और पाकिस्तान की तमाम जो भी हमारे स्टेक होल्डर्स हैं उनको ये सीरियस लेना पड़ा। और फिर वहां पर भी कमोबेश यही सूरत हाल रही जो अभी भी है। लेकिन एक कंफ्यूजन ये है कि एक सोच ये है कि अगर हम ज्यादा लंबा लॉकडाउन रखेंगे तो गरीब लोग, ताजिर लोग परेशान हो जाएंगे। बात गलत नहीं है। एक जो है वो सोच ये है कि अगर लॉकडाउन नहीं करेंगे, एक मर्तबा जो है वो बिल्कुल स्ट्रिक्ट 20-25 दिन का लॉकडाउन नहीं करेंगे तो पता नहीं चलेगा कि हमारे यहाँ कितने इफेक्टेड लोग हैं। तो या तो पहले इफेक्टेड लोग मिल जाएं, फिर लॉकडाउन को लूज किया जाए, या इफेक्टेड वगैरह की बातें छोड़ो, पहले गरीबों का, ताजिरों का ख्याल रख के खोल दो, जो होना होगा वो हो जाएगा। अब ये एक ऐसी कंफ्यूजन थी कि इस पे बयानात भी आए, चूंकि हमारे यहाँ हर चीज में हम सियासत कर लेते हैं बड़ी आसानी से, हमारा भी जिगर है बहुत बड़ा कि हम किसी मामले को नहीं छोड़ते सियासत करते हुए, तो इस पे भी हो गई और ये कंफ्यूजन की जो है वो फजा बन गई है। अब इसमें जो सफर कर रहा है, जो मुश्किल में है, वो है ताजिर। इस वक्त सूरत हाल ये है कि लोग जो हैं वो मार्केट्स को बंद रखे हुए अपने घरों पर हैं और बहुत सख्त परेशान है कि उनकी दुकान का अंदर से हाल क्या हुआ होगा। हमारे आपको पता है मार्केट्स का क्या हाल होता है, मार्केट्स के सेवरेज के सिस्टम का क्या हाल होता है। चूहे, बिल्लियां, मुख्तलिफ किस्म के जानवर जा जा के सामान को इस तरह खराब करते हैं। अब उससे पूछें जिसका सामान अंदर पड़ा हुआ है, जिसका माल अंदर पड़ा हुआ है, कि उसकी क्या इस वक्त सिचुएशन होगी, उसके दिल में क्या बात आ रही होगी, उसके सामान का क्या होगा, ये तो वही जानता है। इसके अलावा उसके अहले खाना जो इस वक्त राशन के लिए, खाने के लिए, रोजमर्रा जिंदगी की जो जरूरियात हैं उसके लिए परेशान है, वो भी एक बहुत बड़ा फैक्टर है। फिर उसके मुताल्लिकीन, यानी उस पर, उसके साथ काम करने वाले लोग, उसके साथ दिहाड़ी पर काम करने वाले लोग, मजदूर, इसके साथ उसके पास जॉब करने वाले जो नौकर हैं या स्टाफ है, वो कितनी परेशानी में होगा। तो ये पूरा साइकिल है जो परेशान है। और सबसे ज्यादा ये कि इन सब बातों के बाद भी चूंकि घूमना फिरना और लॉकडाउन की जितनी पाबंदी हम करते हैं वो हमारे सामने है, तो फिर जान का भी नहीं पता कि कौन पॉजिटिव है कौन नेगेटिव है। एक कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम जी। कौन बात कर रही है, कहाँ से बात कर रही हैं? हाँ जी, मैं मिसेस शाह बात कर रही हूँ। जी फरमाइए। मैं आपने व्यूज पूछे थे तो मैंने कहा मैं आपको बताऊं। जी बिल्कुल बताइए। मतलब लोगों को चाहिए कि घर से ही कुछ निकाल के कपड़े या जो भी हैं चीजें जी वो करें, क्योंकि देखें जिंदगी से आगे तो कोई चीज नहीं है ना। फिर मौके आते रहेंगे और बंदा अपना गुजारा सा चलाता है।
تھوڑا بہت اگر کوئی ضرورت ہو ایک آدھی چیز وہ ایک بندہ جا کے طریقے کے ساتھ اس کو لے کے آئے. صحیح. اور باقی اپنا گزارا میرے تو خیال میں یہ ہے کہ گزارا چلائیں, زندگی سے آگے کوئی چیز نہیں ہے, یہ چیز سامنے رکھے نا. صحیح. اچھا میڈم یہ بتائیں کہ جو بات آپ فرما رہی ہیں 100% وہ بات بالکل درست ہے اور یہی کہا جا رہا ہے, یہی سمجھایا جا رہا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن کو توڑ کر گھر سے احتیاط کو توڑ کر نکلنا, میرا جو ہے خیال ہے وہ میں پہنچانا چاہ رہی تھی آپ سب کو کہ یہ لاک ڈاؤن جو ہے نا, میرا جو اندازہ ہے کہ 15 دن کے لیے بالکل سب کچھ بند کر دیں. ہاں, سب کچھ, تاکہ کیسز کا پتہ چل جائے. پٹی چلائیں 2 دن پہلے پٹی چلائیں کہ ہم نے اس تاریخ سے ہم نے لاک ڈاؤن کرنا ہے. آپ اپنا سامان وغیرہ سارا جو ہے ڈال لیں کھانے پینے کا, تو 15 دن کے لیے پکا بند ہو جائے. ہاسپٹل وغیرہ صرف کھولیں, باقی اور دیکھیں بالکل بیماری دور ہو جائے گی. لیکن لاک ڈاؤن کریں نا, لوگوں کو کون یہ سب کچھ بتائے گا, وہ تو سنتے ہی نہیں. اچھا ٹھیک ہے میڈم, یہ بتائیں کہ آپ کے خیال سے گھر سے نکلنے کی جلدی خاتون کو زیادہ ہوتی ہے یا مرد کو زیادہ ہوتی ہے؟ دونوں کو ہی ہے. دونوں کو ہی ہے. اس کو اپنے کوئی دوستوں سے کسی کام سے جانا ہوتا ہے, لیڈیز کو یہ ہوتا ہے جائیں یہ لے لیں وہ لے لیں, اس سے مل لوں اس سے مل لوں. آپ کون سے شہر سے بات کر رہی ہیں؟ میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں. بہت شکریہ آپ نے راولپنڈی سے کال کی. راولپنڈی والوں کو ہمارا سلام. ساری باتیں بالکل پرفیکٹ آپ نے کی. اچھا میں یہ کہہ رہا تھا کہ اب سچویشن یہ ہو گئی کہ بہت سے لوگ جو ہے نا وہ پیٹ بھرے ہوئے ہیں, یعنی ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے. ان کو یہ پرابلم ہے کہ یار عید کے دن اس دفعہ نئے کپڑے نہیں پہن سکیں گے. ان کو کھانے پینے کی کوئی ٹینشن نہیں ہے, کاروبار بند ہے. وہ کہتے ہیں سمجھ لیں 2-3 مہینے کی ہم چھٹیاں گزار رہے ہیں. ان کو تو یہ ریلیکسیشن ہے. لیکن ایسے لوگ کتنے ہیں؟ زیادہ تر لوگوں کو یہ مسئلہ ہے کہ عید کی تیاری وغیرہ چھوڑو, پہلے کھانے پینے کا بندوبست ہونا چاہیے, ہمارا یہ مہینہ اچھے طریقے سے گزر جائے. اچھا کچھ اس میں یہ بھی سچویشن ہے کہ کچھ بازار کھل گئے اور کچھ چھپ کے کھل جاتے ہیں, کچھ آن لائن کا راستہ بن گیا, تو اس میں بھی عید کی تیاری کا راستہ نکال لیتے ہیں. لیکن سوچیں اس صورتحال میں کون سی عید ہوگی؟ عید تو خوشی کا نام ہے نا, تو کیا خوشی ہے اس میں آپ بتائیں. آج میں ابھی راستے میں آ رہا تھا تو میں نے سنا کہ پاکستان میں کل جو ہے وہ میرا خیال 12,400 کے قریب کیسز تھے. آج صرف سندھ میں 300-350 کے قریب ہو گئے. تو اب اس صورتحال میں یہ ابھی تو 29 دن 28 دن نکالنے ہیں اور لوگ ماشاءاللہ گھروں سے نکل رہے ہیں. رمضان مبارک کی رونقیں ہیں, تراویح بھی پڑھ رہے ہیں, نمازیں, سب چیزیں. تو اللہ خیر کرے. اس میں بازاروں کی رونقوں کا خیال کیسے کریں گے؟ پہلے جان کی فکر کرنی ہے کہ کہیں ہم میں سے کسی کو پازیٹیو آ گیا تو پورے خاندان کو آ سکتا ہے, پوری بلڈنگ کو آ سکتا ہے, پورے محلے کو ہو سکتا ہے, جہاں جہاں ہم جاتے ہیں ان کو آ سکتا ہے. اس کی پہلے فکر کرنی چاہیے یا کاروبار کی اور عید کی خوشیوں کی؟ اس پر آپ اپنی رائے دیں تاکہ ہم کسی نتیجے پہ پہنچ سکیں. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ملک اسپیکنگ فرام جہلم. ماشاءاللہ. کرونا کے متعلق کچھ کہنا ہے. جی جی بات کیجیے ملک صاحب, بات کیجیے. اچھا بردر, آئی تھنک بلکہ آپ سے بھی سنا, یہ لاک ڈاؤن ہر صاحب علم سے یہی سننے میں آیا کہ لاک ڈاؤن بہت ضروری ہے. تو میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ یہ اگر لاک ڈاؤن کر دیا جائے تو یہ دہلی یہ اسٹیٹ کو کتنے ارب روپے کی ضرورت ہو سکتی ہے؟ 10-20 ارب, 30 ارب میکسیمم. جی اوکے, آئی ایم گونا گیو یو سولوشن. آبادی کے لحاظ کو دیکھا جائے 22 کروڑ کی آبادی ہے پاکستان کی. تو اس میں جو دکاندار ہیں, شاپ کیپر ہیں, ان کی تعداد کروڑوں میں ہوگی. ٹھیک ہے. اور اگر آپ 1 کروڑ کو 1000 جو مارجن ہوتا ہے شاپ کیپر کا, اس کو اگر پلس کریں, ملٹیپل کریں, تو یہ مور دین 10 ارب سے اوپر جاتی ہے بات. یہ صرف 1 کروڑ دکاندار اگر ان کی آپ کیلکولیشن کریں تو ٹھیک ہو گیا. اوکے. اس کے علاوہ دیکھیں نا, یہ جو پیاز ہے, آلو ہے, یہ کھیت سے تو 5-10 روپے کلو کا مطلب اس کی کاسٹ آتی ہے. اس کے بعد یہ شاپ پہ آ کے یہ 50 روپیز, مور دین 50, اس سے اوپر جاتی ہے اس کی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس کے درمیان میں جو ہول سیلر آتے ہیں, جو وپاری آتے ہیں, جو مطلب یہ منڈیوں کے لوگ ہیں, اگر اس ساتھ مارجن کو ایسی کیلکولیشن کر کے خربوں میں جا سکتی ہے ایوری ڈے. صحیح. اوکے. اس کے لیے ضروری کیا ہے کہ اسٹیٹ یہ سارا چارج سنبھالے اور ڈور ٹو ڈور
لوگوں کو سپلائی کر فوڈ کی سپلائی دے کے یہ سارا مارجن جو ہے کیپچر کیا جا سکتا ہے. اور میری آپ سب سے گزارش ہے، یہ اسپیشلی میں پرائم منسٹر آف پاکستان، آرمی چیف صاحب، چیف جسٹس صاحب اور آپ تمام اینکرز کے لیے، آپ تمام میڈیا کے لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس سے پلیز کنسنٹریشن کریں تھوڑی سی. ٹھیک ہے، مے بی یو ول گیٹ سم سولوشن. بہت شکریہ ملک صاحب، آپ نے جہلم سے کال کی اور بہت ہی فوکس آپ نے اپنی بات کی، کیلکولیشن بتا کر کہ چیزوں کی ترسیل کا نظام گورنمنٹ اپنے ہاتھ میں لے لے، اس کی اکاؤنٹنگ آپ نے پوری بتائی. تو ممکن تو یہ ساری چیزیں ہیں، باہر بھی ترقی یافتہ ممالک میں بھی یہی ہو رہا ہے، اور اسی طرح سے انہوں نے کیلکولیٹ کیا ہے کہ کتنی ضرورت ہے خاندان کو، وہ دے کر ایک مکمل لاک ڈاؤن کر کے فگرز معلوم کر لیے جائیں کہ ہمارے ہاں کتنے لوگ متاثر ہو سکتے ہیں. تو آپ بھی اس پہ اپنی مزید رائے دے سکتے ہیں، میں بھی کچھ بات کر رہا ہوں. گفتگو جاری رہے گی، آؤ بات کرے گا سیگمنٹ جاری رہے گا. بازاروں کی رونقیں، بازاروں کی صورتحال، یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں نیوز ون سے براہ راست افطار کے بابرکت لمحات میں برکت رمضان نشریات کے ساتھ سیگمنٹ ہمارا جاری ہے. آؤ بات کریں، اور بات اس پر کر رہے ہیں مارکیٹس کی کیا صورتحال ہے، بازاروں کی رونقوں یا رونقوں کا کیا ہوا، رونقیں کہاں چلی گئیں، اور کیا فیلنگز ہیں اس وقت تاجروں کی، اس پر ذرا گفتگو ہو رہی ہے. کال ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام، میں مسز فارینہ قاضی بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی میڈم فرمائیے. مجھے آپ لوگوں سے ایک بات کرنی تھی اور تمام پاکستان کو یہ کہنا تھا کہ پلیز آئسولیشن میں رہیں، زیادہ ملنا جلنا نہ رکھیں. وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کو کوئی ذاتی ہم سے کوئی ایسا نہیں ہے جو ہمیں بار بار تاکید کر رہے ہیں. ہمارے ملک میں بہت ضرورت ہے اس وقت کہ ہم لوگ الگ تھلگ رہیں. اور دیکھیں جہاں تک یہ مجبور ہو کے جو یہ حکم دیا گیا ہے کہ جوان بچے جا سکتے ہیں مسجد میں، تو کیا جوان بچے واپس آ کے ہم ماں باپ سے نہیں ملیں گے، ہمارے گھر میں نہیں رہیں گے کیا؟ اللہ خیر رکھے، زندگی صحت کے ساتھ مسجدیں بھی آباد رہیں گی. ہم مذہب اسلام سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن اسلام میں کہیں بھی یہ نہیں حکم ہے کہ بیماری کو پھیلاؤ یا مصیبتوں کو بڑھاؤ. ٹھیک ہے نا؟ اگر تو یہ کہا گیا ہے کہ اپنے گھروں میں مسجدیں آباد کر لو، تو اگر باپ بیٹا ہے یا چچا بھتیجے ہیں یا دادا پوتے ہیں، جو بھی ہیں آپس میں مل کے مسجدیں آباد کر سکتے ہیں. کچھ عرصے کی بات ہے، انشاءاللہ تعالی ہماری احتیاط سے ہماری بیماریاں دور ہو جائیں گی، اللہ نے چاہا. اچھا میڈم یہ بتائیں کہ ایک عام آدمی کی حیثیت سے ہم اس لیے کنفیوز ہیں کہ ہمیں ٹیلی ویژن پہ یہ سننے کو ملتا ہے ہمارے حکمرانوں کی جانب سے کہ ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ احتیاطی طور پر اپنے گھر میں رہے، خدارا اپنے گھروں سے نہ نکلیں، لیکن کل سے ہم لاک ڈاؤن میں نرمی کرنے جا رہے ہیں. تو یہ دونوں چیزیں کیسے چل سکتی ہیں کہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے حکومت کیا کرے گی؟ حکومت کو مجبور کیا جا رہا ہے، حکومت کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، حکومت کو مذہب کی آڑ لے کے پریشرائز کیا جا رہا ہے. نہیں، میں مسجدوں کی بات تو نہیں کر رہا، میں ویسے کہہ رہا ہوں کہ مارکیٹس کے بارے میں بھی حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم آپ خدا کے لیے گھروں سے نہ نکلیں، لیکن کل ہم فلاں بزنس کھول رہے ہیں، کل ہم فلاں ٹرانسپورٹ کھول رہے ہیں، کل ہم فلاں کھولے. تو اس میں کون سا طریقہ بہتر ہے؟ جانب سے میں کوئی حکومت کی طرف سے نہیں ہوں، میں ایک عام شہری ہوں اور بہت عام حالات میں رہنے والی خاتون ہوں. ٹھیک ہے، ریٹائرڈ ہے میرے ہسبینڈ اور میرے بیٹا بھی ابھی اتنی اس ایج میں نہیں ہے کہ بہت کما سکے. لیکن آپ میری بات سنیں کہ اگر حکومت کہہ رہی ہے تو اس میں بھی احتیاط لازم ہے. ہمارے لیے ہی کہہ رہی ہے، ہم بھی رو پیٹ رہے ہیں کہ ہم بھوک سے مر رہے ہیں. دونوں چیزیں کیسے ہوں گی؟ میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں. اس طریقے سے ہوں گی کہ دیکھیں ابھی یہ جو اچھی مارکیٹس ہیں، اچھے سینٹرز ہیں، اس میں یہ بہت فاصلے کے ساتھ میں، ڈسٹینس کے ساتھ میں لوگوں کو کھڑا کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اس میں لوگ بھی راضی ہیں اور حکومت بھی راضی ہے اور ہم سب راضی ہیں. لیکن اس طریقے سے ہم جاہل قوم بالکل بنتے جا رہے ہیں کہ ایک دوسرے کو دھکے دے کے ہم لوگ بازار میں جا رہے ہیں یا دکانوں پہ کھڑے ہوئے ہیں. تو بھائی آپ کی اپنی صحت خراب ہوگی. اگر آپ لوگ صحیح رہیں گے تو رمضان بھی منائیں گے، عبادت بھی کریں گے، عید بھی منائیں گے. ٹھیک ہے، میں آپ کی بات سمجھ گیا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ
एहतियात हम करें, घरों में रहें, गैर जरूरी तौर पे ना निकलें, बाहर निकलें भी तो वो कारोबार जिनको एक सिस्टम दिया गया है कि वो फासले के साथ एहतियात के साथ खोलें और कतार लगाएं, फासला रखें। वैसे 4 आदमी सवार हैं, एक बाइक पे 4 आदमी सवार हैं, उसमें बीवी 2-3 बच्चे, हम बाजार लेके पहुंचे हुए, एक गाड़ी में 6 आदमी सवार हैं। ये कोई एहतियात कहलाती है? आप मुझे खुद बताइए कि ये इंसाफ है? अपने साथ आप अपने लिए मुसीबत खड़ी कर रहे हैं, किसी के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। भाई एक घर में 5 से 6 अफराद है, अल्लाह ना करे उसमें किसी को कुछ हो जाता है तो इसका मतलब है पूरा घर गया बीमारी में। ना कोई हॉस्पिटल आपको कबूल कर रहा है, कितने हॉस्पिटल कबूल करेंगे? कितने हैं हॉस्पिटल में जगह कि पूरा पाकिस्तान अल्लाह न करे जिसको भी तकलीफ होगी वो उधर ही हॉस्पिटल में जाएंगे, तो हॉस्पिटल में कौन एक्सेप्ट करेगा हमें? कहाँ लिटाएंगे, कहाँ बिठाएंगे? और फिर वहाँ जाके हमें कोई प्रॉब्लम होगी तो हम उसमें मीडिया पे आ जाएंगे कि जी हमें ये मसला और हमें कोई खाने को नहीं दे रहा। अरे कहाँ से आएगा? गरीब मुल्क है, इतनी मुसीबतों में ना खुद पढ़ो ना मुल्क को डालो, ना बहुत शुक्रिया, मुसीबतों में डालो। बहुत शुक्रिया मोहतरमा, आपने बहुत फोकस बात की, लेकिन आपने भी वही बात की कि एहतियाती तौर पे घरों में रहें, घरों से ना निकलें, घर से निकलेंगे तो आपको भी प्रॉब्लम होगी, आपके अहले खाना को भी होगी। घूमने फिरने के लिए, शॉपिंग करने के लिए बहुत दिन पड़े हैं, और अगर हुकूमत कहती है कि हम कुछ कारोबार खोलने जा रहे हैं तो वहां कतार लगी हुई है, वहां फासला है, वहां सैनिटाइजर है, वहां सिस्टम है, एहतियाती तदाबीर हैं, तो वहां पर खोलने में कोई मुजायका नहीं। जब इसमें कोई मुजायका नहीं तो इसी सिस्टम के तहत अगर मस्जिदें खुल रही हैं तो फिर क्या प्रॉब्लम है कि वहां पे भी फासला है, वहां पे भी सैनिटाइजर है, वहां पे भी एहतियाती तदाबीर है। मेरे ख्याल में अब तक किसी मस्जिद से ये कंप्लेंट तो नहीं आई कि उसने SOPs की खिलाफ वर्जी की है। हाँ, अगर वबा बहुत ज्यादा फैलती है तो फिर तो मस्जिदों के साथ साथ बाकी चीजों पे के बारे में भी सोचने का कहा गया है। तो जो चीजें होंगी वो सारी मार्केट्स के लिए होंगी और हर जगह के लिए होंगी। आपने जिस शद्दोमत के साथ एहतियात का तस्करा किया वो काबिल तहसीन और काबिल सताइश है। बहुत शुक्रिया आपने गुफ्तगू की। अच्छा, मैं ये कह रहा था कि जो ताजिर इस वक्त परेशान है वो शायद जज्बात में और अपनी परेशानी में ये नहीं देख या सोच पा रहे, और यकीनन ये एक फितरी अमल है कि वो नहीं सोच पा रहे कि जब ये मार्केटें, दुकानें इनके कहने पे खुल जाएंगी तो इसके बाद इस बीमारी के फैलने का मामला किस शिद्दत से बढ़ जाएगा। वो इसलिए नहीं सोच पा रहे कि वो इस वक्त बहुत बड़ी माली मुश्किल का शिकार हैं। और पहले एक कॉलर ने जिस तरह कहा कि पहले इस माली मुश्किल का एक पूरा हल, एक कैलकुलेशन गवर्नमेंट को करना चाहिए, फिर 15 दिन का एक जबरदस्त किस्म का लॉकडाउन करना चाहिए। इसके बाद जब फिगर सामने आ जाए तो टेस्टिंग की कैपेसिटी बढ़ानी चाहिए और आहिस्ता आहिस्ता फिर इस लॉकडाउन को खोलते हुए, टेस्टिंग करते हुए उन इलाकों को रिलीफ देना चाहिए, उन सेक्टर्स को कि जहां पर सिस्टमेटिक तरीके से काम हो सकता है। तो ये सारी कॉल्स का जो है वो नतीजा मैंने आपके सामने बयान कर दिया। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी, कौन सा बात कर रहे हैं, कहाँ से? हेलो, देखिए मैं अब्दुल रज़ाक अवैसी टोबा टेक्सिंग से बोल रहा हूँ। जी फरमाइए। मुझे कोरोना पे चंद अशार कहने हैं। कोरोना को जो हम कहते हैं इससे लड़ेंगे उसकी मैं जरा तरदीद करना चाह रहा हूँ और एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। जी जी कीजिए, बिल्कुल कीजिए। कोरोना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोरोना ने हर सू तबाही मचाई कि ये जानलेवा मर्ज है वबाई। हाँ, करोगे भला कैसे इससे लड़ाई, डरो इससे ये है अज़ाबे इलाही। अल्लाह। हुए हैं मजालिम जो इंसानियत पर, जबाने हैं गुंग उनकी मजलूमियत पर। मजालिम जो मुस्लिम पे बनिए ने ढाए हैं, सब दम खुद इन पे अपने पर आए। हाँ, जो अपने को गर्दानते थे हुनरमंद, वो सब मिसले कश्मीर के हैं नजरबंद। अल्लाह। मसाजिद की रौनक है किस्सा माजी है, पाबंदी 5 से बड़े ना नमाजी। जो थे पासबा बेहिजाबी के ठहरे, हिजाबों में पोशीदा हैं इनके चेहरे। देखें आप, मना लो खुदा को मना लो खुदारा, अल्लाह अल्लाह, वजूद उसके चूंकि नहीं कोई चारा। ये नादीदा बेजा है दुश्मन कोरोना, लड़ाई का ऐसे इरादा करो ना। अतिब्बा बताते हैं परहेज जो भी अमल पैरा होना है इन पर जरूरी। बेशक मेरी बात पर दोस्तों कान धर लो कि रूठे हुए रब को अब राजी कर लो। आमीन आमीन। मना लो खुदा को अब ऐसी कहो ना, तेरे अमरे कुन से ही जाए कोरोना। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। ओवैसी साहब, आप ये टोबा टेक्सिंग से बात कर रहे हैं? नहीं, यकूल लहू कुन फयकून, उसका बैन आप टोबा टेक्सिंग से बात कर रहे हैं? टोबा टेक्सिंग से। वहाँ क्या सूरत हाल है? लोग घबराए हुए हैं, मार्केटें खोल रहे हैं, लॉकडाउन की पाबंदी कर रहे हैं,
एहतियात कर रहे हैं, नहीं कर रहे, या रोजगार की वजह से परेशान है, निकल पड़ते हैं? यार देहाती सा इलाका हमारा, यहाँ तो कोई ये प्रॉब्लम कम ही नजर आता है। लेकिन एक बात बहरहाल है कि लोगों ने अभी तक कोरोना की जो हकीकत उसको समझा नहीं। हाँ, कोरोना को जो हम ये समझे ना कि ये वजह है, वो वजह है, इससे लड़ोगे, इससे मरेंगे, इससे शिकस्त देंगे, ये बात दुरुस्त नहीं है। सही। असल में तो ये अज़ाब इलाही है। अगर हमने खुदा को ना मनाया तो फिर हम इससे लड़ नहीं सकते। अज़ाब इलाही से कैसे लड़ सकते हैं? नहीं नहीं, बिल्कुल सही फरमाया आप, बिल्कुल तो हमें सही फरमाया। ये समझाने वाले बहुत कम हैं कि ये इससे जो है ना जी, वो हमें लड़ना नहीं है, अल्लाह को मनाना है। मतलब आप ये समझते हैं लोग आपके इलाके में भी और उमूमन पाकिस्तान में इसको संजीदा अभी भी नहीं ले रहे? नहीं ले रहे, मेरे जैसे भी कम है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। आपने ओवैसी साहब अच्छा अपना लिखा हुआ कलाम भी सुनाया, अशार भी सुनाए, और उसमें अवेयरनेस भी दी और अपने ख्यालात का भी इज़हार फरमाया। तो अब इस सेगमेंट के इख्तिताम की तरफ हम बढ़ते हैं, और कहने का मतलब यही है कि न जाने ये मामला कब तक चले। लगता ऐसा है हुकूमत या हुकूमतों की पॉलिसी ये नजर आती है कि हमें एहतियात और कारोबार साथ साथ चलाना पड़ेगा। ये एक रिस्क जरूर है, लेकिन शायद ये तय हो चुका है, जिनके पास इख्तियार या इख्तियारात हैं वो ये तय कर चुके हैं कि हमें कारोबार भी साथ साथ चलाना है और एहतियात भी साथ साथ चलानी है। गो कि ये एक अजीब सी बात है, लेकिन शायद और कोई ऑप्शन कहीं पर भी डिस्कस नहीं हो रहा। इसी तरह से जो है इस निज़ाम को चलाने का प्लान है। मेरी गुजारिश, मेरी दरख्वास्त ये है कि ख़वातीन से बिलखुसूस कि वो अपने घर के मर्दों को इस बार ईद की बड़ी और हमेशा की तरह ह्यूज तैयारी के लिए मजबूर न करें, ज्यादा इखराजात न करवाएं। देखें इस वक्त जो सूरत हाल है, जितना बड़ा आदमी है वो उतना ज्यादा परेशान है, जितना छोटा आदमी है वो कुछ कम परेशान है, कैपेसिटी वाइज मैं कह रहा हूँ। और जो मिडिल क्लास है वो भी अपने दायरे के अंदर खुश नहीं है, इजी नहीं है, सेटिस्फाइड नहीं है, मुतमईन नहीं है, वो भी शदीद परेशान है। तो हर सतह पे परेशानी आया है, लिहाजा मजबूर ना करें। सादगी से भी ईद गुजारी जा सकती है। बच्चे बहुत जिद करते हैं, मनाना है उनको हमने, और अगर कुछ गुंजाइश है या कहीं कोई चीज खुली हुई है तो छोटे बच्चे जो हैं उनका अगर शौक पूरा करना चाहें तो कर दें। बड़े लोग इस मर्तबा ईद के लिए ज्यादा इखराजात के लिए इसरार न करें। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। जब वापस लौटेंगे एहतियात लाजिम है सेगमेंट होगा, हकीम शाह नजीर हमारे साथ होंगे। देखते हैं आज वो किस बीमारी से बचने के लिए हमें एहतियात बताते हैं, मुख्तसर से वक्फे के बाद।